अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सुंदस खान ज़मीर हैदर और एहतशाम उल हक के साथ, और आज हमारी स्पेशल मेहमान है माइज़ा हमीद, रहनुमा मुस्लिम लीग नून। अस्सलाम वालेकुम माइज़ा, कैसी हैं आप? ठीक ठाक। आपसे हम पूछना चाहेंगे, यहाँ पे क्या है, हर जगह ही यही डिस्कशन हो रही है और काफ़ी जो है तबीयत नासाज है मियां नवाज़ शरीफ साहब की भी। और मसला अब ये है कि आपको पता है कि ट्वीट एक बड़ा मेन प्लेटफॉर्म जो है वो बन गया है, ट्वीट्स आती हैं, ट्विटर एक बड़ा मेन प्लेटफॉर्म है, और हमें इस वक्त एक कन्फ्यूजन है कि मियां साहब की तबीयत जो है वो कैसी है। हम आपसे पूछना चाहेंगे, आपका कोई, मैं 2 ट्वीट्स यहाँ पे मेंशन करना चाहूँगी। मरीम नवाज शरीफ ने ये ट्वीट की कि ड्यू टू मियां नवाज शरीफ हेल्थ कंडीशन ही विल नॉट बी एबल टू रिसीव एनी विजिटर्स टुमारो। और फिर आगे जो है उन्होंने यही कहा है कि आपकी सपोर्ट जो है वो हमें बड़ी काउंट करती है, जितने भी लोग हैं जो वहाँ जाना चाह रहे हैं। शी इज़ एड्रेसिंग द वर्कर्स आई सपोज। डॉक्टर शहबाज गिल ने कल भी एक ट्वीट की थी, आज भी उन्होंने ये कहा है कि डॉक्टर्स के मुताबिक मियां साहब की सेहत अच्छी है, ब्लड प्रेशर्स में मामूली इजाफा। उन्होंने नाश्ते में 2 अंडे, ब्रेड और चाय ली, चहलकदमी की। हुकूमत ने आज जेल में इनसे मुलाकात की मुकम्मल इजाज़त दे रखी है। आप बताइए, आपका कोई राब्ता हुआ है मरीम नवाज से? मतलब कैसी उनकी तबीयत है, एक्चुअल क्या कहानी है ये? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बात यह है कि अभी सुप्रीम कोर्ट में हेयरिंग भी रिसेंटली हुई, तो बड़ी डिटेल्ड किस्म की रिपोर्ट जो है वो लॉयर ने जजेस के सामने पेश की, जिसमें उन्हें बताया कि उनकी 2 हार्ट सर्जरीज भी हुई हैं, 6 से 7 स्टंट्स भी पड़े हुए हैं, और जो है और जो जेल में होते हैं उस वक़्त, जेल में जब हैं वो उनको एंजाइना के अटैक्स भी हो रहे हैं, और वो जो है वो रिपोर्ट नहीं किए जाते। और ये कहा जाता है कि पंजाब हुकूमत से कि जी हमने वहाँ पे सारी फैसिलिटीज़ दी हुई हैं, और जब कोर्ट हेयरिंग्स होती थी तो उस वक्त मियाँ साहब को जो है हॉस्पिटल ले जाते थे, वहाँ पे वो मामूली सा चेकअप करके फिर वापस ले आते हैं। तो इस चीज़ को देखते हुए मियाँ साहब की हेल्थ तो बहुत जो है डिटोरिएट कर रही है, बीमार भी वो बहुत ज़्यादा हैं, और उनको एंजाइना के अटैक्स भी होते हैं। और ये जो मरीम नवाज साहिबा का ट्वीट है, इसमें आपने ट्विटर पे देखा होगा बहुत से लोग जो हैं कंसर्न्ड हैं मियाँ साहब की हेल्थ के बारे में, और वो मिलना भी चाहते हैं, लेकिन अब उनकी सेहत इजाज़त नहीं दे रही, तो वो अब ट्विटर के थ्रू बता रही हैं, कॉन्स्टेंटली अपडेट कर रही हैं कि मियाँ साहब की तबीयत कैसी है। तो मैं ये समझती हूँ कि पंजाब हुकूमत को रियलाइज़ करना चाहिए कि ये कोई मजाक नहीं है। ये फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, 3 दफ़ा इलेक्ट हुए हैं, और इनका जो है वो द लीस्ट दे कैन डू इज़ कि एक तो इनका प्रॉपर इलाज हो, और दूसरा जो है वो इनकी जो है वो फैमिली को एक्सेस दी जाए। फैमिली को क्यों नहीं एक्सेस दी जा रही? किस चीज़ का खौफ है इनको? एक चीज़ है माइज़ा कि जिस तरह कहा जा रहा है कि उनकी बीमारी की सीरियसनेस की नोयत अपनी जगह पे, लेकिन हम देख रहे हैं कि कम से कम पिछले 3-4 हफ्तों से मैं आज देख रहा था कि कोई टेलीविज़न का कोई, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, कोई 70-80% टाइम जो है ना, प्राइम टाइम उनकी सेहत के बारे में इस तरह अखबारात का एक बड़ा हिस्सा भी इसी बारे में लिखा जा रहा है। सवाल मेरा आपसे है कि ये जो कहा जा रहा है दोनों तरफ से कि जी मियाँ साहब की सेहत पे दोनों एक दूसरे से सियासत कर रहे हैं, यानी ओपोजिशन और गवर्नमेंट, क्या कहेंगे आप? देखिए, अपोजिशन सियासत तो नहीं कर सकती, और मियाँ साहब की सेहत के ऊपर हमने क्या ही सियासत करनी है। सियासत तो करते हैं किसी इशू पे, किसी कोई जो आपकी गवर्नेंस होती है, कोई चीज़ जो आपकी गलत हो रही होती है, तो अपोजिशन उसको पिन पॉइंट करती है। वो भी ऑब्वियसली क्रिटिसिज्म जो है गवर्नमेंट लेने को तैयार नहीं है, लेकिन सेहत पे तो सियासत नहीं होती। और सेहत जो है वो उसकी रिपोर्ट्स 6 मेडिकल बोर्ड्स आई बिलीव बने, और उन्होंने यही 5 आई स्टैंड करेक्टेड, तो उन्होंने भी यही रिपोर्ट्स दी हैं कि माइज़ा, जब वो गवर्नमेंट के लोग कहते हैं ना PMLN सियासत कर रही है, तो वो ये कहते हैं कि जी असल मुद्दा जो है ना फैमिली का, नवाज शरीफ साहब का है कि यहाँ से बाहर जाना। कुछ तो लोग भागने का लफ्ज़ यूज़ करते हैं जो आपके ख़िलाफ़, वो कहते हैं कि जी मियाँ साहब को पता है मेरे केसेस इतने मेरे ख़िलाफ़ ऐसे हैं कि मेरी जान नहीं छूट सकती, एक दफ़ा मैं मुल्क से बाहर चला जाऊँ। तभी आपने देखा कल अदालत ने कहा भी कि अगर फ़र्ज़ करें आपको हम ज़मानत दे भी देते हैं तो आप तो बाहर नहीं जा सकते, मतलब वो भी ये महसूस कर रहे हैं कि आप बाहर जाएंगे। देखिए, अर्ज़ ये है कि अगर मियाँ साहब को इस बात का खौफ होता कि वो जो है उन्होंने वापस आ जाना है, और वो वापस नहीं आना चाहते, अपने मुल्क में नहीं आते जहाँ इलेक्शन लड़ते रहे हैं और 3 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर बने हैं, तो वो फिर उस वक्त क्यों आते जब कुलसूम नवाज साहिबा जो है वो डेथ बेड पे थी और हालात इससे भी बुरे थे।
تو اس وقت انہوں نے آ کے نیب کو اپنے اور اپنی بیٹی کو حوالے کیا. اس وقت بھی یہ رومرز چل رہے تھے, اس وقت بھی گورنمنٹ سیاست کر رہی تھی کہ شاید جو کلثوم نواز صاحب ہیں وہ جو ہے وہ بیمار نہیں ہیں اور وہ وینٹیلیٹر پہ نہیں ہیں, اور کوئی پتہ نہیں کتنی اسٹوریاں بنی, اور وہاں پہ جو ہے حالے کلینک پہ جو ہے ویڈیوز بنانے کی کوشش کرتے تھے, انٹر ہونے کی کوشش کرتے تھے. تو اس طرح اس کو صحت کو مذاق نہیں سمجھنا چاہیے, اور اگر خدا نخواستہ کچھ سیریس اور ہو گیا تو پنجاب گورنمنٹ ول be responsible for all this. اللہ رحم کرے, اللہ ان کو صحت یاد کرے. بالکل بات کرنا چاہ رہا تھا کہ کیونکہ آپ نے یہ 2 ٹویٹس منشن کیے, اور ہماری پھر بھی دعائیں ہیں کہ اللہ ان کو فوری طور پر صحت یاب کرے اور ان کی مشکلیں دور ہوں اور وہ جیل سے باہر آئیں, ان کی بیل ہو. یہ ہماری دعا ہے, یہ ہماری دعا ہے. لیکن اب جہاں پہ سیاست ہو رہی ہے وہاں پہ میں دیکھ لیتا ہوں کہ مریم صاحبہ کا, سندر صاحب نے جو ٹویٹ پڑھا, اور مائزہ صاحبہ اس پہ میں آپ کا کمنٹ بھی چاہوں گا, کہ انہوں نے کہا ہے کہ جی کل آپ مطلب یہ کل بدھ کے روز انہوں نے ٹویٹ کی کہ جمعرات جو ایک شیڈیول ڈے ہے اجازت کے مطابق, اس دن آپ لوگوں سے وہ نہیں مل سکیں گے کیونکہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. آئی وش کہ میں وہ ٹویٹ لے آتا, کیونکہ ابھی 2 دن پہلے مریم نواز صاحبہ کا ٹویٹ تھا کہ مجھے کچھ پتا نہیں چل رہا, ہمیں ملنے کی اجازت نہیں دی جا رہی, اور مجھے کچھ نہیں معلوم کہ میرے والد صاحب کی طبیعت کیسی ہے. ٹھیک ہے, ایک چیز. دوسری چیز, جو اسپوکس مین ہیں سی ایم پنجاب کے, انہوں نے جو ٹویٹ کیا کل کیا, اور اس کے بعد پھر آج انہوں نے دوسرا کیا, اپڈیٹ کیا. ٹھیک ہے, جو کل انہوں نے کیا تھا, انہوں نے کہا تھا طبیعت, مطلب پہلا میں اوپر نہیں پڑھتا کیونکہ وہ اس پہ سندر سے ناراض ہو جاتی ہیں کہ جی یہ چیزیں بتانے کی نہیں ہوتی ہیں, لیکن پبلک فگر کے حوالے سے اب میں 1 منٹ سندر ذرا میں بات کر لوں تو پھر آپ بتا دیجیے گا. تو کہ وہ جو بھی ہے, تو انہوں نے شہباز گل صاحب نے کیا کہ طبیعت معمول کے مطابق ٹھیک ہے, گزارش ہے, مریم صاحبہ کے ٹویٹ کے جواب میں یہ ٹویٹ کر رہے ہیں, گزارش ہے غلط بیانی نہ کریں اپنے معصوم ورکرز. مائزہ حمید آپ بھی ماشاءاللہ ان کی ایک بڑی ایکٹیو معصوم ورکر بھی ہیں, اور یو آر این آنریبل ممبر ایز ویل. ٹھیک ہے, ورکرز کو بیوقوف نہ بنائیں. یہ مریم صاحبہ کو ڈاکٹر حکومت کی طرف سے اجازت ہے, جس نے کل, یعنی کہ کل انہوں نے ٹویٹ کی کہ آج جمعرات کو ملنا ہے, ضرور ملاقات کریں. پھر انہوں نے آج کہا کہ جی, پھر انہوں نے ان کی صحت کے حوالے سے بتایا کہ انہوں نے چہل قدمی کی. میں پھر وہ باتیں اوپر والی نہیں پڑھوں گا کیونکہ سندر سے ناراض ہو جاتی ہے. پھر انہوں نے کہا کہ جی حکومت نے آج جیل میں ان سے ملاقات کی مکمل اجازت دے رکھی ہے, ورکرز اور اہل خانہ کسی بے بنیاد خبر پر یقین نہ کریں, ملاقات میں رکاوٹ ہو تو حکام سے رابطہ کریں. اب مجھے ایک بات بتائیں مائزہ حمید صاحبہ کہ اس پہ کس نے سیاست کی ہے. ایک ہے کہ جو آفیشل سپوکس مین ہے چیف منسٹر کا, اور وہ ذمہ داری سے بیان دے گا, اگر نہیں دے گا تو اس کی سرزنش ہوگی. ایک چیز. دوسری چیز کہ مریم صاحبہ کو یہ کیسے پتا چلا جب وہ 2 دن پہلے کہہ رہی تھیں کہ ہمیں بالکل اطلاع نہیں مل رہی اور میری ملاقات نہیں ہو رہی, اور حکومت اب رشتہ داروں کو بھی ملنے نہیں دے رہی. یہ اس کا ذرا بتا دیں مائزہ صاحبہ. جو سیاست کر رہے ہیں وہ تو آپ کو سامنے نظر آ رہی ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ شہباز گل صاحب بڑے رسپانسبل اسپوکس پرسن ہیں, انہوں نے وہی لائن ٹو کرنی ہے نا جو حکومت کر رہی ہے ٹو, اور ایک پولیٹیکل فگر کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا نشانہ بنا رہے ہیں. سادی سی بات ہے, اور اگر یہ ٹویٹ کر دیں گے تو اس کا مطلب بالکل نہیں ہے کہ یہ ریلائبل ٹویٹ ہے. میں تو اسی ٹویٹ کو ریلائبل سمجھوں گی جو ان کی اپنی بیٹی کر رہی ہیں. ان کو ان کی صحت کا زیادہ پتہ ہے. ان کے پرسنل ڈاکٹر جو ہیں, ڈاکٹر عدنان جو ہیں, وہ پچھلی جمعرات کو ملے تھے جی, اس کے بعد نہیں ملاقات ہوئی. تو ایگزیکٹلی ایک پینل آف ڈاکٹرز جو ہے وہ گورنمنٹ کا ہے وہاں پہ. پھر شہباز شریف صاحب نے بھی ٹویٹ کیا کہ مجھے بھی ایکسیس نہیں دی جا رہی, اور ایک دن پہلے اگر فیملی کو بتاتے ہیں تھرسڈے کو کہ جی ہمیں کہ میاں صاحب کی کو جو ہے کس طرح کی حالت ہے, کس طرح ٹھیک ہے, تو انہوں نے مریم صاحبہ نے ٹویٹ کر دی کہ ان کی اس طرح کی حالت نہیں ہے کہ وہ اتنے زیادہ لوگوں کو, اتنے زیادہ ورکرز کو مل سکیں. اگر میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں کیونکہ 1000 سے 1500 بندہ آتا ہے ملنے کے لیے. ایک ہارٹ پیشنٹ ہے, اس کے and he has to be very polite and he has to be courteous and پھر آپ کی صحت اجازت نہ دے تو it doesn't 1000 بندے کو تو کبھی بھی نہیں ملے. اچھا بیسیکلی یہاں پر ضمیر صاحب بات اس کو یہ کہہ رہی ہیں 1000 بندے کو تو کبھی ملنے کی اجازت نہیں ہوتی نا. the last time 20 30 40 لوگوں کو 50 لوگوں کی لسٹ وہ ٹک کرتے ہیں. سر the last event جو ان کے جیل میں ان کے سپرنٹینڈنٹ تھے, انہوں نے کہا تھا 1400 بندے ہیں. it was he quoted that. بالکل نہیں 1400 بندے وزٹ
करने 1400 बंदे बाहर नहीं आए, बाहर आ गए। बिल्कुल मैं कह रही हूं, पॉइंट इज कि जिस तरह घर में जब कोई बंदा बीमार होता है तो कहते हैं ज्यादा मेहमान ना आए, ज्यादा लोग मिलने ना आए, क्योंकि आप हर किसी से मेल मिलाप नहीं कर सकते। इस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने ये बात की है, उन्होंने इस कॉन्टेक्स्ट में नहीं की कि जिस तरह, और जो आपने बात मेंशन कर दी, आपका भी मैं इस पे कमेंट चाहूंगी, ट्वीट्स तो हर जगह चल रही है, उन्होंने ट्वीट कर दी है, तो मेरी क्या मजाल कि मैं कहूँ कि ये ठीक नहीं है, तो आप अगर उसको ओमिट कर देंगे। माय पॉइंट वाज कि इंसान जब बीमार होता है, जो डिटेल्स दी जाती हैं एवरीथिंग, उसके अंदर अगर आप निवाले भी गिनवाएंगे तो आप मुझे बताएं एहतशाम साहब, व्हाट डज दैट से अबाउट यू? दैट इज ऑल दैट आई सेड। देखिए मेरा ख्याल है एट टाइम मुझे जाती तौर पे लगता है निशानी बता रहे हैं ना कि माशाल्लाह उनकी डाइट अच्छी है, सेहत की निशानी बता रहे हैं। मैं तो आई डिडंट वांट टू मेंशन दैट सुंदर, बट सिंस यू हैव मेंशनड इट, लेकिन फिर ये भी बता देना कि उनको कितने अटैक्स हो रहे हैं ड्यूरिंग जेल एंजाइना के। ये भी तो पता है, यहाँ बैठे हुए उनको नहीं मालूम होगा जिन्होंने डॉक्टर्स वहां पे लगाए हुए हैं। मैं पर्टिकुलरली मुझे माइजा साहबा ये बताएं कि आपको सिर्फ ये चाहेंगे कि उनकी तबीयत ज्यादा खराब हो जाए। मैं ये कहना चाह रही हूँ कि अगर आप एक्सेस फैमिली को नहीं दे रहे और आप इंफॉर्मेशन भी नहीं दे रहे कि अंदर क्या हो रहा है जेल के, तो इसका क्या मतलब है? इन्फॉर्मेशन तो वो ओवर शेयर कर रहे हैं। क्या ये मियां साहब की हेल्थ कंडीशन बता रहे हैं? क्या उनका ब्लड प्रेशर बता रहे हैं? क्या उनका जो है एंजाइना के अटैक्स बता रहे हैं? क्या उनकी जो हालात है, उनकी तबीयत कैसी, उनका बीपी बता रहे हैं? वो तो सिर्फ ये बता रहे हैं, वो तो सिर्फ ये बता रहे हैं, वो सिर्फ बता रहे हैं कि खाना क्या खाया, दैट्स अ जोक, और वो मजाक कर रहे हैं मियां साहब की सेहत के साथ। पब्लिक फिगर हैं, वो 3 दफा वजीर आज़म रह चुके हैं, तो उनको उस तरह ट्रीट करना चाहिए। तो उसी तरह बता रहे हैं कि सवाल है प्लीज, और घर से आता है उनका नाश्ता, दोपहर का खाना, रात का खाना। ज़मीर साहब बात तो सुन लीजिए। ज़मीर इज टू एक्साइटेड टुडे हैं। नहीं ज़मीर साहब बात तो सुन लीजिए ना जी। बात देखिए माइजा, देखिए मैं आई विल बी वेरी ऑनेस्ट विद दिस सिचुएशन। मैं ये डेफिनेटली महसूस करता हूँ कि एट टाइम दोनों तरफ से कुछ सियासत वाला काम हो रहा होता है। अभी अगले दिन जब हमने टेलीफोन पे बात की शहबाज गिल साहब से, तो उन्होंने वो नाराज़ भी थोड़े से हो जाते हैं, थोड़े क्या बहुत ही हो जाते हैं। उनसे ये सवाल हुकूमत नाराज हो जाती है। अच्छा देखिए ना, एक चीज़ जो पूछी जाती है आप लोगों की तरफ से, जो पूछी जाती है जिसका जवाब हम लोगों को नहीं मिलता, वो ये है कि सेहत के बारे में कहा जाता है कि जी जितनी अल्लाह ना करे उनकी ख़राब होती है, उससे ज़्यादा बढ़ चढ़ के बताई जाती है कि जी उनका मामला ख़राब है। दूसरी तरफ से गवर्नमेंट साइड से जो मैं महसूस करता हूँ, जो नज़र आ रहा होता है कि भाई ये कहा जाता है नवाज साहब की फैमिली की तरफ से कि जी उनको रिश्तेदारों को, अजीज़ों को मिलने नहीं दिया जा रहा। फिर वो कहते हैं कि जी एक दिन मुकर्रर है जुमेरात का, इसके बाद गवर्नमेंट कहती है कि जी हम उनको जुमेरात के अलावा भी कई दिनों में मिलने देते हैं। तो मैंने कहा, उनसे पूछा भी और बात भी होती है कि जी अगर जेल मैनुअल के मुताबिक एक दिन मिलना है तो आप 2 या 3 दफ़ा क्यों मिलने देते हैं? वो आगे से ये जवाब देते हैं गिल साहब के, देखें ये तो फिर थैंकफुल भी नहीं होते इस बात के, और फिर अगर नहीं होंगे तो जाहिर सी बात है फिर वो एक सेकंड नहीं, उन्होंने फिर कंसीड भी किया कि फिर हम इनको क्यों मिलने दें। ये बात उन्होंने ऑन रिकॉर्ड ज़मीर कही थी। लेकिन जो सवाल माइजा की मौजूदगी में हम पूछ सकते हैं ना, पूछने वाली बात है, क्योंकि कॉन्टैक्ट में है, पार्टी लीडर हैं, इशूज़ को समझती भी हैं। अब आमतौर पर लोग चाहते हैं कि जी नवाज साहब की सेहत के बारे में उनके अब देखना, एक तो ये कि प्रॉपर किसी हॉस्पिटल में अभी गए नहीं, वरना तो हेल्थ बुलेटिन साथ साथ आता रहता है इतने बड़े लीडर का। वो रिपोर्ट दे तो रहे हैं, वो जो वहाँ चले वो रिपोर्ट्स आ रही हैं उसमें भी कंट्रडिक्शन है, 4 है 5 है। अब देखे ना उसको वो सब तो सब नहीं बायस्ड हो सकते हैं एहतशाम साहब। एक सेकंड ज़मीर, देखिए बात ये है कि हम इंटरप्रेट किसी और तरह करते हैं। बोर्ड्स की जो रिपोर्ट्स हैं उसको सुप्रीम कोर्ट ने कल क्यों कहा कि जी हमें एक खत्मी रिपोर्ट दी जाए? उन्होंने 5 रिपोर्ट देखने के बावजूद ये कहा कि जी दोनों तरफ से आप आर्गूमेंट फॉर एंड अगेंस्ट लेके हम बात करें। सर, अपना सवाल करें, फिर एक ब्रेक का टाइम। सवाल मेरा आपसे है कि अब उनकी तबीयत पहले से बेहतर नज़र आ रही है। अब ये बात जो हो रही है कि जी साथ अब थोड़ा सा सियासत की तरफ आ जाते हैं। लोग कहते हैं कि जी अब ये आमदन से ज़ायद असासे जो है ना, ये जड़ों में बैठ गए हैं दोनों रूलिंग पार्टी के जो हेड्स हैं उनके ऊपर, और वो इसलिए बात होती है कि जी अब फ्यूचर, पॉलिटिकल फ्यूचर किसका है, मरियम साहबा का है, बिलावल साहब का है। आप क्या देखती हैं कि जी अब पार्टी के अंदर मरियम साहबा के लिए एक्सेप्टेंस बढ़ गई है, या आप समझते हैं कि अभी भी जिस तरह लोग उनके ओपोनेंट कहते हैं कि पार्टी के अंदर, फैमिली के अंदर अभी फ्यूड चल रही? इस पे भी बात करेंगे। मैं एक छोटी सी ब्रेक का टाइम ऊपर बयान जो फवाद चौधरी साहब ने कहा और इसको नाम भी दे दिया, अब्बू बचाओ मुहिम का जो वो नाम कह रहे हैं कि मरियम नवाज शरीफ साहब की तरफ देख रही हैं और बिलावल जो है वो अपने अब्बू की तरफ देख रहे हैं, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। शॉर्ट भी आपको सुनाएंगे ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक टू द शो। जी माइजा साहबा, आपसे एक सवाल पूछा एहतशाम साहब ने, उसी से रिलेटेड आपको 2 सवाल सुनाएंगे। जो फवाद चौधरी साहब ने मुस्तकबिल के बारे में इन पार्टीज़ के क्या कहा है ये भी सुन लीजिए, और उसके बाद जो इन्होंने ये अबू बचाओ मुहिम का जो ये सेंटेंस इस्तेमाल किया ये भी किस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने कहा ये भी सुन लें। जी किया था उसके कॉन्टेक्स्ट में आप जी ये लेवल है जी आपके फेडरल मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन का। आपसे मुराद है ज़मीर की है मेरे? आप लोगों ने वोट दिया, वो फेडरल मिनिस्टर हैं, वो सबके फेडरल मिनिस्टर, इनको शायद ये याद नहीं है, इनके भी हैं। केलम का जब जलसा हुआ था तो खाली कुर्सियां इनको याद शायद नहीं है जो इनके हल्के में अपना इनके हालात हैं। पर देखिए अकॉर्डिंग टू देम इनका फ्यूचर तारीख है। मरियम नवाज का भी, बिलावल भुट्टो इनकी सियासत अकॉर्डिंग टू हूम सिलेक्टेड गवर्नमेंट ऑफ जो सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर आए हैं। मेरी देखिए बात है सादी सी है, देखें ये जो करप्शन है ना, ये जो नैरेटिव है ना, ये अब इन्होंने हुकूमत ने 8-9 महीने की गवर्नेंस के बाद देख लिया है कि इनसे परफॉर्म तो होता नहीं है। तो अगर अब ये एक करप्शन को बार बार रिपीट करेंगे तो ये चीज़ें जो इनकी गवर्नेंस की हैं वो पीछे हट जाएंगी, वो छुपी रहेंगी। अगर आप फाइनेंस मिनिस्टर से ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस पूछते हैं कि जी इकॉनमी किधर जा रही है, डॉलर किधर जा रहा है, लोगों की नौकरियाँ किधर जा रही हैं, तो वो लोगों के शजरा नसब पे चले जाते हैं। अगर आप इंफॉर्मेशन मिनिस्टर से पूछते हैं कि इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री में क्या हो रहा है, MDPTV का क्या हो रहा है, तो वो कहते हैं जी मेरे हाथ में कुछ नहीं है। और आप अगर मरियम नवाज साहिबा का पूछे तो उनको उनकी पूरी हिस्ट्री का पता होगा। मैं कहना कि ये चाहती हूँ कि देखें अगर एक इंसान बीमार है, अभी फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर भी रहे 3 दफ़ा, उनकी बेटी अगर कंसर्न्ड है अपने बाप के बारे में तो वहाँ सियासत कहाँ हो रही है, मुझे ये बता दें। अगर मेरे बाप को कैंसर था और मैं अगर कंसर्न थी अपने बाप के बारे में तो इसका अगर आई एम नॉट दैट काइंड ऑफ अ फिगर, लेकिन जो कंसर्न एक बेटी को हो सकता है बाप का, वो ये एक गवर्नमेंट के स्पोक्स पर्सन को तो नहीं हो सकता। वो मजाक उड़ाता है। लेट मी कंप्लीट। फिर जो है आप मुझे इस बात का भी जवाब दें कि JITs सब आप देंगे, ठीक है? JITs बनती हैं, JITs बनती हैं ये मुंतखब जो पिछली हुकूमतें हैं जिन्होंने पार्लियामेंट को मजबूत किया, जिन्होंने डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन किया। क्यों नहीं इमरान खान साहब की पार्टी से लोगों के जो करप्शन में इन्वॉल्व हैं, जो नामजदा हैं, उनके ऊपर JITs बनती? क्यों नहीं फॉरेन फंडिंग के केस पे JIT बनती? क्यों नहीं जो है इमरान खान साहब के बनी गाला के केस पे JIT बनती? और कल या परसों जी कैबिनेट की मीटिंग थी, उसमें प्राइम मिनिस्टर ने स्पेशल इन्विटेशन पे जहांगीर खान तरीन साहब को बुलाया था, जो डिस्क्वालिफाइड हैं बाय द कोर्ट, और उनको एक स्पेशल पैकेज दिया गया है एग्रीकल्चर का। आप मुझे ये बताएं कि इनके डबल स्टैंडर्ड उस वक्त सामने नहीं आते? चलो मैं आपने तीन इंपॉर्टेंट बातें आपने यही फवाद चौधरी साहब ने कहा कि और अनाउंस किया बड़े फखर से कि जहांगीर खान साहब जो हैं वो कैबिनेट की मीटिंग में आए और उन्होंने प्रेजेंटेशन। ज़मीर साहब सबसे पहले तो बताएं, उनकी बेटी अगर कंसर्न्ड है अपने वालिद की सेहत के बारे में तो ये पॉलिटिक्स कैसे हुई? अच्छा देखें, मैं ये तो जवाब दीजिए ना। उन्होंने कहा कि पॉलिटिक्स इस तरह हुई क्योंकि सबको ये मालूम है कि मैंने सबसे पहले क्या बात की थी कि वी आर ऑल्सो कंसर्न्ड अबाउट हिज हेल्थ, कि उनको जल्द अज जल्द सेहतयाब होकर और उनको बेल भी मिल जानी चाहिए ताकि वो बाहर आए, अपने बच्चों के साथ रह सकें, और अगर अल्लाह करे उनको ये भी इजाजत मिल जाए कि वो अपने उन 2 साहबजादों और वो समदिए आला के पास भी जाके उनको मिल सकें जो तीनों मफरूद डिक्लेयर हो चुके हैं, उनसे भी जाके मिल सकें, क्योंकि उन बच्चों में तो इतनी हिम्मत नहीं है कि वो अपने बाप के पास इधर आके उनकी, मतलब देखें चाहे वो जेल में भी होते एक मॉरल स्ट्रेंथ होती है, जिस तरह अभी माइजा साहिबा ने खुद बताया था कि जब मरियम साहिबा जेल में उनके साथ थी तो मियां नवाज शरीफ साहब को एक हौसला था क्योंकि नए उनकी अहलिया का इंतकाल हुआ था। एनीहाउ दैट इज समथिंग एल्स। लेकिन मैं एक बात का जवाब कह रहे हैं कि पॉलिटिक्स है, जाहिर बात है। देखें जब एक इतना बड़ा सियासी खानदान और खासतौर पे उस मोहतरमा के, अब ये मानेंगी नहीं लेकिन जाहिर बात है कि PMLN के अंदर बहुत सारे सवालात हैं। PMLN के लोग एक मिनट श्याम साहब, 1 मिनट श्याम साहब अगर इजाजत दे जी बताइए। वो बहुत सारे सवालात मरियम नवाज साहिबा के हवाले से हैं और अगर ये मामला इसी तरह चलते रहे तो आप देखेंगे कि कुछ ना कुछ डिवीजन्स आएंगी। दूसरी बात ये कि आपने कहा कि जिम्मेदारी पंजाब हुकूमत की होगी, खुदा ना खास्ता अगर नवाज शरीफ साहब को कुछ होता है तो फिर आपको भी अगर ये मालूम है कि उनकी जिम्मेदारी होगी तो वो क्यों चाहेंगे कि नवाज शरीफ साहब को उस नहज तक पहुंचा दें कि खुदा ना खास्ता उनके साथ कुछ बुरा हो जाए। तो पहली बात ये
کہ probably Punjab government and the PTI government is more concerned about the health of the former Prime Minister Mian Nawaz Sharif then its family. مریم نواز کی بات نہیں میں کر رہا. اچھا اب یہ سر یہ 3 سوالات جو انہوں نے جے آئی ٹی کیوں نہیں بنتی؟ جے آئی ٹی بالکل بننی چاہیے, بنی گالا کے حوالے سے بھی بننی چاہیے, عمران خان کے اوپر جے آئی ٹی بننی چاہیے. ان کے تمام لوگ جن کے خلاف آیوٹا بھی اتنا سا بھی اگر الزام ہے تو اس کے اوپر جے آئی ٹی کیا, اس سے بڑی بات ہونی چاہیے کیونکہ آپ حکومت میں ویسے نہیں بیٹھ سکتے اگر آپ کے اوپر کوئی الزام ہے. ایک چیز. دوسرا آپ نے ہیلتھ کے ایشو کی بات کی, وہ تو جہانگیر ترین صاحب کی بات کی. جہانگیر ترین ایک تو پریروگیٹو ہے کیبنٹ کا, پرائم منسٹر کا پریروگیٹو ہے کہ ایز اے اسپیشل انوائٹی آپ بلا سکتے ہو کسی کو بھی. وہ مجھے بھی بلا سکتے ہیں کہ یار آپ آ جائیں, شام صاحب کو بلا سکتے ہیں, مائزہ حمید کو بلا سکتے ہیں, سندس آپ کو بھی پرائم منسٹر عمران خان کیبنٹ میں بلا سکتے ہیں کہ ذرا آ کے بریف کریں, آپ لا کی اسٹوڈنٹ ہیں. If somebody disqualified from the court پھر بھی بلا all corruption charges ان کو بھی بلا سکتے ہیں. وہ تو ہے بھئی, he cannot hold a public office. ٹھیک ہے سر, he cannot hold a public office. آپ نے جواب دے دیا. لیکن اچھا نہیں میں سن لیں, نہ بلا سکتے ہیں, لیکن سن لیں لیکن مورلی نہیں بلانا چاہیے تھا. اب بات سمجھ میں آئی. لیگلی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے نا, آپ کہہ رہے بلا سکتے ہیں لیکن نہیں بلانا چاہیے, لیکن مورلی نہیں بلانا چاہیے. یہ میں بات دیانتداری کی بات کرنی چاہیے. مائزہ دیکھیں, وہ میں اکثر یہ جملہ دہراتا ہوں, نوابزادہ نصر اللہ مرحوم بہت بڑے آدمی تھے, بہت بڑے سیاستدان تھے. وہ کہا کرتے تھے کہ سیاست بڑا بے رحم پروفیشن ہے, اس میں نرم دلی والی بات کوئی نہیں. جہاں پہ آپ دیکھتے ہیں کہ سیاسی طور پہ آپ نے کسی کو گرانا ہے تو یو ول کراس ایوری لمٹ, اس میں کچھ نہیں ہوتا. تو یہ کہنا کہ جی کوئی چانس نہیں لے گا, میرا خیال ہے یہ تو نہیں ہو سکتا. اور آج کل کی جو سیاست ہو رہی ہے معذرت کے ساتھ گورنمنٹ اور اپوزیشن کے درمیان, یہ اس نہج پہ جا رہی ہے, شاید پھر اس واپسی پتہ نہیں کس طرح ہوگی. سوال اس وقت بڑا اہم بنتا ہے مائزہ, جو بھی آپ بات کر رہی تھی. سر ایک سیکنڈ پلیز, بیچ میں چھوٹی سی بریک کا ٹائم ہے, واپس آتے ہیں پھر آپ لیجیے گا. چھوٹی سی بریک کے بعد آ رہے ہیں. آج کے بعد سے آپ کو ویلکم بیک ٹو دی شو. جی احتشام صاحب آپ سوال پوچھتے ہیں. میں مائدہ جو بات کر رہا تھا نا, اب جس طریقے سے بات ہو رہی ہے جی نواز شریف صاحب اور آصف زرداری صاحب سیاست سے آؤٹ ہو چکے ہیں. اب ایک بات تو طے ہے کہ نواز شریف صاحب تو پارلیمانی سیاست سے تو آؤٹ ہو چکے ہیں. اب ظاہر سی بات ہے پبلک آفس ہولڈر تو وہ کبھی بھی نہیں رہیں گے, مطلب اب کوئی چانس ہو ہی نہیں سکتا انلیس کہ وہ گورنمنٹ میں آئے 2/3 میجورٹی ہو اور پھر وہ کوئی فیصلہ اس کو چینج کروائیں. وہ بھی ایک بڑا مشکل سوال ہے کیونکہ عدالتوں کے اتنے بڑے لیول پہ فیصلے جو ہو جاتے ہیں ان کو ریورس کرنا بھی تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. اب مائزہ یہی بات ہو رہی ہے آصف زرداری صاحب کے بارے میں کہ جس طرح کیسز ان کے اوپر ہیں, کل شاید ان کے ساتھ بھی یہی ہو جائے اور وہ بھی ڈسکوالیفائی ہو جائیں اور پبلک عہدہ نہ رکھیں, تو اس کے بعد پھر کہا جاتا ہے کہ جی بلاول صاحب کی باری آئے گی کہ وہ ویسے تو اب چیئرمین ہو چکے ہیں لیکن انڈیپینڈنٹ فیصلے اب نہیں کر رہے. کہا جا رہا ہے کہ ابھی بھی وہ زرداری صاحب اور پھپھو کے ڈسپلن میں اس سے باہر نہیں نکلے. جس طرح کی زبان بول رہے ہیں, جو گفتگو کر رہے ہیں, مجھے پرسنلی بڑا دکھ ہوا. کل میں نے بڑی تعریف کی تھی ان کی کہ بڑا پریس کانفرنس ان کی بڑی شاندار تھی. کلدم تنظیموں کے حوالے سے جب انہوں نے یہاں تک وہ چلے گئے کہ جی ان کو ڈر ہے کہ کلدم تنظیموں کے جو لیڈر ہیں ان کو چھپا کے رکھا ہوا ہے کہ باہر آئیں گے تو انڈین جہاز آ کے ان کو بام کر دیں گے. سارا دن جو ہے نا انڈیا کا میڈیا یہی دہرا رہا ہے, وہ کہتے ہیں ہمیں دشمنی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, یہ ان کے اپنے لیڈر کر رہے ہیں. اینی وے جو میں بات کرنا چاہ رہا تھا کہ اب اس حوالے سے لوگ دیکھ رہے ہیں کہ شاید مستقبل بلاول صاحب کا, مریم صاحبہ کا, لیکن پھر جب بات آتی ہے اب بلاول صاحب تو انڈسپیوٹڈ لیڈر ہو چکے ہیں کیونکہ زرداری صاحب نے ان کو گو ایڈ دے دیا. اب وہ میٹنگ بھی چیئر کرتے ہیں, سارے لیڈر ان کی بات بھی سن رہے ہوتے ہیں اور بڑی میچورٹی سے بیہیو بھی کر رہے ہیں. اب سوال آتا ہے اگلا پہلو, اگلا مرحلہ کہ جی کیا نواز شریف صاحب کے بعد کیا ہوگا. جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں 8-9 مہینے ہو چکے ہیں, مریم صاحبہ ہوں گی, حمزہ ہوں گے, پھر وہ ایک ٹگ آف وار پارٹی کے اندر اور اس کے بعد فیملی کے اندر بھی ہے. اس کانٹیکسٹ میں لوگوں کا خیال ہے کہ شاید شہباز شریف صاحب کو پتہ تو ہے کہ میرا ووٹ بینک جو ہے نا وہ نواز شریف صاحب کا ہے, میرا نہیں ہے, لیکن دوسری طرف وہ یہی چاہتے ہیں کہ حمزہ شہبازی لیڈر ہوں. اب کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہے نا وہ سب کچھ سہ لیں گے, لیکن وہ نہیں چاہیں گے کہ ان کی لیگیسی, پولیٹیکل لیگیسی ختم ہو. وہ پورا زور لگائیں گے مریم صاحبہ ہی آگے آئیں. کیا کہیں گے؟
دیکھیں میں تو یہی کہوں گی کہ یہ ساری کیا سرائیاں ہیں. پی ایم ایل این ایک پولیٹیکل پارٹی ہے, جمہوری پسند پارٹی ہے, اور الیکشنز کی بات یا جو بھی نیکسٹ لیڈر آئے گا وہ تو بعد کی بات ہے. ابھی تو ہم میاں محمد نواز شریف کو ہی اپنا لیڈر سمجھتے ہیں. ویدر ہی کمز انٹو دا پارلیمنٹ اور ہی ڈز ناٹ کم انٹو دا پارلیمنٹ, جو ان کا انفلوئنس ہے عوام پہ اور جو عوام کو ان سے محبت ہے وہ اس کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں جی شہباز گل کی آپ لوگ ٹویٹ کی بات کریں تو میں یہ بھی مینشن کرنا چاہوں گی کہ شہباز گل صاحب نے تو وہ لیٹر بھی ٹویٹ کیا تھا, فیک لیٹر, جس پہ بڑا میسج آیا لگتا ہے نہیں تو وہ اس سے ان کی معذرت کی, اپالوجی کی. دیکھیں لیٹ می جسٹ دیکھیں میں 100 غلطیاں کر کے اپالوجائز کر لوں ایٹ دیٹ لیول کہ جہاں پہ آپ حکومت کے اسپوکس پرسن بنے اور آپ کسی کی صحت کے بارے میں انفارمیشن دے رہے ہیں تو آپ انہوں نے ٹویٹ کیا ہے باقاعدہ اور اس کو پھر انہوں نے واپس لیا ہے, تو مطلب کہ اور پھر اپالوجی بھی کی ہے. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ کس قسم کا آپ اس ٹویٹ کی کیا کریڈیبلٹی اور اس اسٹیٹمنٹ کی کیا کریڈیبلٹی لیں گے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس طرح اور جو گورنمنٹ کی پرفارمنس ہے آپ کے سامنے, ان کو بیسکلی جو یہ نیریٹو بلڈ کرنا چاہ رہے ہیں وہ ان کو ڈر اس بات کا ہے کہ جو پولیٹیکل اور اسٹریٹ پاور پیپلز پارٹی کی اور پی ایم ایل این کی ہے اس کو وہ میچ نہیں کر سکتے. جب دھرنے کے دنوں میں بھی پیپلز پارٹی کا تمہیں پتہ ہے, کین یو سے دیٹ فار شور کہ پی ایم ایل این کے پاس بھی اتنی ہی اسٹریٹ پاور ہے ابھی بھی؟ آئی ایم پرفیکٹلی شور. ہم نے الیکشنوں میں اور الیکشن سے پہلے جو جب میاں صاحب جے آئی ٹی میں پیش ہوتے تھے 180 پیشے میں ہمارے میاں صاحب آپ نے جلسے خود لائیو دکھائے تھے اور آپ کو پتا چلا تھا کہ اس وقت کتنی اسٹرینتھ تھی جب میاں صاحب جو ہے خود ایڈریس کرنے آتے تھے. جلسہ کرنا اور بات ہے, تحریک چلانا اور ڈنڈے کھانا اور بات ہے. اب میں ایگزامپل دیتی ہوں. کل پیپلز پارٹی کی جو جے آئی ٹی میں ان کے لیڈر کی پیشی تھی, اس میں جو ہے پولیس نے کافی بدتمیزی کی, بہت سے ہرڈلز کریٹ کیے, لوگوں کو جو ہے جیلوں میں بھی ڈالا گیا. تو یہ گورنمنٹ کا کام گورنمنٹ کو نہیں کرنا چاہیے, لیکن گورنمنٹ پولیس کو اٹیک کیا, پولیس والا مطلب کچھ بھی نہیں کر رہا تھا اور وہ ان کے جو سینیٹر صاحب ہیں انہوں نے ان پہ جا کے جھپٹے ہیں. میں آپ کو بتاتی ہوں نا کہ دیکھیں پہلے تو اوور نائٹ کیس تبدیل کیا گیا فرام سندھ ٹو کراچی, فرام سندھ ٹو اسلام آباد. وہ اس لیے کیا گیا کہ ان کو ڈر تھا کہ وہاں پہ لوگ آئیں گے اور وہاں پہ بہت وہاں پہ ایک منٹ لیگل اوور نائٹ دیکھے نا کہ ان کو عدالتوں کے فیصلوں کو آپ مانتے ہیں تو مانیں. سندھ ہائی کورٹ نے کہا جی جائیں تو غلط بات نہیں ہوئی. اگر ہر سٹیزن کا رائٹ ہے کہ وہ اپنے لیڈر کو کی سولیڈیرٹی میں باہر آئے, اس کو کیوں روکا گیا؟ نہیں وہ باہر آئے لیکن وہ اٹیک تو نہ کرے. وہاں پہ وائرز لگائی گئی, وہاں پہ جو ہے وہ روڈ بلاکس کیے گئے, وہاں پہ کوئی بندہ پہنچ ہی نہیں سکتا تھا. سب طرف سے لوگ پہنچ گئے. ابھی انہوں نے کہا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے جی, جب بات ہو رہی تھی شام صاحب نے بہت رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ حمزہ شہباز اور مریم نواز کے حوالے سے جو ڈفرینٹ آ رہا ہے, لیکن مائزہ صاحبہ نے کہا کہ لیڈر تو میرے نواز شریف ہی ہیں. تو وہ کیا 62(1)(f) پہ نہیں نااہل ہوئے ہوئے؟ آپ جہانگیر ترین کے اوپر آپ کر رہی ہیں, اس کو کہتی ہے کہ وہ نہیں, ان کو پارٹی کی پارٹی کے قائد ہونے سے بھی ہٹا دیا سپریم کورٹ نے. میں کہہ رہی ہوں کہ ایک طرف ایک فارمر پرائم منسٹر جو ہے وہ اپنے علاج کا ویٹ کر رہا ہے اور دوسری طرف ایک ڈسکوالیفائڈ بندے کو آپ نے پی ایم کی میٹنگ میں بلایا اور ادھر اس کو دوبارہ ریپیٹ کر رہی ہیں. آپ نے یہ بات کی ہے لیکن میں اور میں آپ کو ایک اور بات I want to add something کہ یہ ہسٹری, یہ پاکستان کی ہسٹری ہے کہ پاکستان کے جو جمہوری لیڈرز ہیں ان کے ساتھ یہی ہوتا ہے جو ہو رہا ہے ابھی. whether it was بینظیر بھٹو اور it was میاں محمد نواز شریف. عمران خان کو بھی جیل میں ڈالا تھا تو اس سے ایسی کوئی بات نہیں ہے. جمہوری لیڈر چلیں اس لیول کے نہیں تھے. 22 سال کی اسٹرگل ہے جی, 22 سال کی اسٹرگل وداؤٹ اینی کوئی اور دیکھیں جی میں تو کہتا ہوں کہ مطلب جو بھی آپ بات کریں مہنگائی, یہ ظلم کر رہی ہے پی ٹی آئی کی حکومت. ہم بات کریں گے ہمارے کوئی رشتہ دار تو نہیں بیٹھے ہوئے پی ٹی آئی کا, ان کے اوپر بھی تنقید کرتے ہیں, ہم ان کے اوپر بھی تنقید کرتے ہیں. ایک چھوٹی سی بات وہ شام صاحب نے بات کی نا کہ جی وہ بلاول ہوں گے, حمزہ ہوگا,
اور پارٹیاں چلیں گی. تو مجھے وہ یاد آ گیا کہ ہم تم ہوں گے, بادل ہوگا, رقص میں سارا یہ جنگل ہی ہوگا اچھام صاحب ان دونوں کے لیے. میں نے فواد چودھری کی بات سے وہ اٹھایا ہے کہ فواد چودھری کہہ رہے تھے نا کہ ان دونوں کی سیاست, مطلب جو ابو بچاؤ تحریک چلا رہے ہیں دونوں ہی بیسیکلی چلا رہے ہیں. ویسے بلاول کو تو سوچ سمجھ کے چلانی چاہیے, ایسا نہ کہیں. بلاول ہمارے پاس 30 سیکنڈ ہے. مائزہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ واقعی ان کی اپنی کوئی تحریک نہیں ہوگی, یہ جو ہے جو لیگیسی وہ چھوڑ کے گئے, یا اس کے اندر کوئی سچائی ہے یہ ابو بچاؤ بات جو انہوں نے کی ہے اس وقت؟ دیکھیں میں تو اس چیز کا مذاق نہیں اڑاؤں گی کہ یہ جس طرح فواد صاحب اس میاں صاحب کی صحت کے بارے میں بات کرتے ہیں, نہ ہم کسی اور کی انسانیت کے صحت کے بارے میں نہیں, یہ جو آگے لیگیسی کے بارے میں انہوں نے کہہ دیا ہے, لیگیسی کے بارے میں نہیں ہے یہ صرف یہ جو انہوں نے بات کی. خیر میں ایز فار ایز ہی از کنسرن نو کامنٹس.